बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। EI फैक्ट्स को देखने और सुनने वाले तमाम मोअज़्ज़ज़ दोस्तों को नई वीडियो में खुशामदीद। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे पठान कौम के हीरो, एक मशहूर शख्सियत खुशहाल खान खटक के बारे में, जो एक पश्तून जंगजू, शायर और आज़ादी के लिए लड़ने वाले एक अजीम इंसान थे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो मिलती रहे। खुशहाल खान 1613 में पश्तून कौम के खटक कबीले में पैदा हुए। इनके वालिद का नाम मलक शहबाज खटक था और इनका ताल्लुक अकोड़ा से था, जो उस वक़्त मुग़ल सल्तनत और अब पाकिस्तान में सूबा खैबर पख्तूनख्वा डिस्ट्रिक्ट नौशहरा में है। इनके दादा का नाम मलक अकोड़े था, जो मुग़ल बादशाह अकबर के दौर में बड़े पैमाने पर शोहरत हासिल करने वाले पहले खटक थे। इन्होंने डिस्ट्रिक्ट करक के एक गांव टेरी से सहराए अकोड़ा हिजरत की। अकोड़ा की तामीर नौ में उनका बड़ा किरदार था। उन्होंने ट्रंक रूट की हिफाजत के लिए मुग़लों के साथ ताउन किया, जिसके लिए मुग़लों ने इनकी इमदाद का दिल खोल कर इनाम भी दिया। इनका कबीला अब भी खटक कबीले में एक नुमाया मुकाम रखता है और इनके लोग अब ज़्यादातर करक, कुहाट, नौशहरा, अकोड़ा खटक, पिशावर, मर्दान और KPK के दीगर इलाकों में रहते हैं। खुशहाल खान खटक के वालिद शहबाज खान खटक मुग़ल फ़ौज में एक मुमताज़ सिपाही थे। वो भी एक बहादुर आदमी थे। उन्होंने यूसुफ ज़ई कबीले के ख़िलाफ़ बहुत सी जंगें लड़ी। उन्होंने अफरीदी और बाद में मुग़ल फ़ौज के साथ लड़ाई में भी अपनी बहादुरी का सबूत दिया। इनको तलवार बाज के नाम से पुकारा जाता था। खुशहाल खान खटक इनके बड़े बेटे थे। इनकी उम्र अभी 13 साल थी जब इन्होंने एक बार खटक और यूसुफ ज़ई के मबैन एक लड़ाई में हिस्सा लिया। इस लड़ाई में इनके वालिद भी उनके हमरा थे। इससे ज़ाहिर होता है कि वो पैदाइशी तौर पर ही एक तलवार बाज थे, जो एक सरदार रहनुमा के लिए ज़रूरी हुनर था। खुशहाल खान खटक की ज़िंदगी को दो हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। अपनी जवानी की उम्र में वो ज़्यादातर मुग़ल बादशाह की खिदमत में मसरूफ़ रहे और बुढ़ापे की उम्र उन्होंने पश्तूनों के इत्तेहाद के नज़रिए के लिए वक्फ कर दी। वो बचपन की उम्र से ही एक ज़हीन और जुर्रतमंद इंसान थे। खुशहाल खान खटक ने अपनी इब्तदाई तालीम घर ही में हासिल की। शायद उन दिनों तालीम का बाकायदा निज़ाम मौजूद ही ना था। अमीर और खुशहाल लोग घर ही में अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए असातिज़ा की खिदमत हासिल करते थे। इनके वालिद माशी तौर पर खुशहाल थे, क्योंकि वो मुग़ल फ़ौज में एक नुमाया ओहदे पर थे। मज़ीद ये कि मुग़ल बादशाह शाहजहाँ ने इनके वालिद को बहुत सी ज़मीनें दी थीं, जिसकी वजह से वो बआसानी अपने बेटे के तालीमी अखराजात बर्दाश्त कर सकते थे। खुशहाल खान खटक इस हकीकत के अलावा कि वो एक स्कॉलर, मुफक्किर, फ़लासफ़र और दुकियानूसी शायर थे, वो बैक वक्त अपने कबीले के शहज़ादे और कायद भी थे। इनके आबा व अजदाद मुग़ल सल्तनत के 16वीं सदी के आला ओहदों पर फाइज रहे। अपने वालिद शहबाज खान खटक की वफ़ात के बाद शहनशाह शाहजहाँ ने 28 साल की उम्र में 1641 में इन्हें कबाइली सरदार और मुनसिबदार मुकर्रर किया। मुग़ल बादशाह शाहजहाँ ने भी इनकी सल्तनत को सराहा था, मगर शाहजहाँ की मौत के बाद औरंगज़ेब से इनके तल्लुकात ख़राब हो गए। औरंगज़ेब ने खुशहाल खान खटक को गिरफ़्तार किया और 1658 में शाहजहाँ के जानशीन औरंगज़ेब ने इनको ग्वालियर में कैदी बनाकर फेंक दिया। वहाँ इन्होंने कुछ अरसा कैद में गुजारा और फिर दिल्ली के साथ पहाड़ों की जेल में नज़रबंद रहे। 1668 में वहाँ से आज़ादी हासिल करने के बाद लौट कर आए। खुशहाल खटक को पश्तून अक्सरियती इलाकों में वापस जाने की इजाज़त मिलने के बाद इनको गैर दोस्ताना सलूक से जानलेवा हैरत हुई और दूसरी तरफ इनकी इस हालत ज़ार से मुग़ल हुकाम और बादशाह औरंगज़ेब खुश होते थे। खुशहाल खटक कहा करते थे कि मैंने बादशाह या सल्तनत के मुफादात के ख़िलाफ़ कोई गलत काम नहीं किया। मुग़ल हुकाम ने इनकी खिदमत में दोबारा दावे के लिए पेशकश करते रहे, लेकिन खुशहाल ने इन तमाम पेशकशों का मुकाबला किया और मुग़लों पर वाज़िया कर दिया कि मैंने अपनी ईमानदारी के साथ आपकी मदद की। खुशहाल खटक के मुताबिक वो इंतकाम लेने के लिए अंदर ही अंदर जल रहे थे, लेकिन खामोश रहने को तरजीह देते थे। इसके बावजूद मुग़ल इनकी खूबी को बर्दाश्त करने की तरफ मायल नहीं थे और इसी वजह से उन्हें दोस्त या दुश्मन बनने का चैलेंज भी किया गया। खुशहाल खान खटक ने बिल आखिर दुश्मन बनने का फ़ैसला किया और दरिया खान अफरीदी और अहमद खान अफरीदी को मुग़लों के ख़िलाफ़ अपनी लड़ाई और जंगों में शामिल किया।
انہوں نے آہستہ آہستہ مغل سلطنت سے خود کو الگ کر لیا اور بعد میں اپنی مزاحمت سے اس کا آغاز کیا۔ انہوں نے افغان قبائل کو مغل بادشاہ اورنگزیب کے خلاف بغاوت پر اکسایا۔ اس کے علاوہ دیگر پشتون قبائل سے بھی رابطے کیے اور اپنے لوگوں کی مدد سے مغلوں کے خلاف زبردست مزاحمت کا آغاز کیا۔ مغلوں کے خلاف میمن، صافی اور افریدی قبائل مغل سلطنت میں پشتون قبائلیوں کو مغل فوج کا بے بنیاد خیال کیا جاتا تھا۔ وہ مغرب میں خطرہ کے ساتھ ساتھ سکھوں اور مراٹھوں کے خلاف لڑنے والی اصل لڑائی کے حامل سلطنت کے مالک تھے۔ جنگجو شاعر خوشحال کی سربراہی میں 1672 میں پشتون بغاوت شروع ہوئی، جب مغل کے گورنر عامر خان کے حکم پر فوجیوں نے مبینہ طور پر صافی قبیلے کی خواتین سے بدتمیزی کرنے کی کوشش کی۔ صافی قبیلے نے جوابی کارروائی کرتے ہوئے اس فوجی کو ہلاک کر دیا۔ اس کارروائی کے بعد بیشتر قبائل نے بغاوت شروع کر دی۔ مغل بادشاہ اورنگزیب نے صافی قبائلی عمائدین کو ان کے حوالے کرنے کا حکم دیا۔ صافی، افریدی، میمن، شنواری اور خٹک قبیلے نے ایک دوسرے کے ساتھ مل کر صافی مردوں کو بدار کے الزام میں بچایا، جس کے بعد اورنگزیب کے حکم پر عامر خان نے اپنے اختیار کو دوبارہ استعمال کرتے ہوئے ایک بہت بڑی مغل فوج کو خیبر تک پہنچا دیا، جہاں پر اس کی پوری فوج کو قبائلیوں نے گھیرے میں لے لیا اور ان کو ایک زبردست شکست دی۔ کہا جاتا ہے کہ اورنگزیب کو ایک ذلت امیز شکست کا سامنا کرنا پڑا، جس میں مبینہ طور پر 40,000 مغل فوجیوں کا نقصان ہوا اور گورنر سمیت صرف 4 افراد فرار ہوئے۔ اس جنگ میں خوشحال خان خٹک نے اپنے قابل اعتماد دوست ایمل خان افریدی اور دریا خان افریدی کو کھو دیا۔ خوشحال نے ان دونوں کی بہادری اور جرأت کی بہت تعریف کی۔ اس جنگ کے بعد یہ بغاوت مزید پھیلتی رہی۔ مغلوں کو پشتون بیلٹ پر سے اپنے اقتدار کا خاتمہ کرنا پڑا۔ گرینڈ ٹرنک روڈ کے ساتھ اٹک ٹو کابل تجارتی راستے کی بندش خاص طور پر بہت کریٹیکل تھی اور مغلوں کے لیے ایک پریشانی بنی رہی۔ خوشحال خان خٹک جنگی محاذوں پر مغلوں کی مزاحمت کرتے رہے۔ مورخین کے مطابق ان جنگوں نے مغل سلطنت کی بنیادوں کو ہلا کر رکھ دیا۔ خوشحال خٹک مغلوں کے خلاف پشتون صفوں میں اتحاد لانے کے لیے دور دراز علاقوں تک گئے، مگر پشتون قبائلی سرداروں سے مایوس ہوئے اور ناکام لوٹے۔ پشتون قبائل کو متحد کرنے میں ناکام رہنے کے بعد ایک جنگجو کی حیثیت سے ریٹائر ہوئے اور لکھنے پر توجہ دی۔ خوشحال خان خٹک نے بہت ساری نظمیں لکھی تھیں، جن میں زیادہ تر اپنی جڑوں کے بارے میں، اپنے قبیلے کے بارے میں، اپنی قوم کے بارے میں اور حملہ آوروں کی فتح کے بارے میں ہیں۔ خوشحال خان خٹک نے 20 فروری 1689 کو 76 سال کی عمر میں وفات پائی، اور جب کئی دنوں کے بعد ان کی لاش ملی تو ان کی تلوار ان کے ہاتھ میں تھی اور وہ اپنے گھوڑے کے ساتھ تھے جس کا نام سلے تھا۔ انہوں نے اپنی موت سے پہلے یہ خواہش کی تھی کہ انہیں کسی ایسی جگہ دفن کیا جائے جہاں مغل گھوڑے کے کھروں کی خاک ان کی قبر پر نہ گرے۔ ان کی خواہشات کو ان کے ایک دوست نے انجام دیا اور ان کو اکوڑا خٹک میں واقع گاؤں چشمے میں دفن کیا گیا، جہاں بہت سارے پشتون انہیں خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ ان کی قبر پر انہی کا یہ شعر درج ہے: دافغان پننگ میں اتڑلا تورا، دافغان پننگ میں اتڑلا تورا، ننگیالے دا زمانے خوشحال خٹک یم، جس کا اردو میں مطلب کچھ اس طرح بنتا ہے: میں نے افغان غیرت کے نام پر اپنی تلوار نکالی ہے، جس پر سارے زمانے کو فخر ہے، وہ خوشحال خٹک ہوں میں۔ خوشحال خان خٹک نے ہمیشہ تمام پشتونوں کے اتحاد کی تبلیغ کی اور مغل سلطنت کے خلاف بغاوت کی حوصلہ افزائی کی۔ انہوں نے اپنی شاعری کے ذریعے پشتون قوم پرستی کو فروغ دیا۔ خوشحال وہ پہلے افغان سرپرست تھے جنہوں نے غیر ملکی افواج کے خلاف پشتون قبائل کے اتحاد اور قومی ریاست کے قیام کے لیے اپنے نظریات پیش کیے۔ انہوں نے نہ صرف پشتو بلکہ فارسی میں بھی بہت ساری تحریریں لکھیں۔ خوشحال خٹک کی زندگی مغلیہ سلطنت کے خلاف جدوجہد کرنے میں گزری۔ وہ ایک دلیر فائٹر تھے۔ ان کے خیالات اور نظریات پشتون قوم کی نظریاتی اور فکری ترقی میں ایک نیا مرحلہ تشکیل دیتے ہیں۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ خوشحال خان خٹک کی تاریخ پر مبنی اس ویڈیو سے آپ کو بہت معلومات ملی ہوں گی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔